अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। 30 दिसंबर सन 2025 और दिन है मंगल का। दोस्तों आज की वीडियो में आपके साथ आज की जो 8 से 10 मिक्स न्यूज़ हैं वो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। सबसे जो पहली न्यूज़ है वो है जी, ओमान ब्रॉडबैंड कंपनी की तरफ से जो है वो उनका एक डाटा शेयर किया गया है और उनके डाटा के मुताबिक ओमान के अंदर फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क जो है इससे मुंसलिक जो यूनिट है उनकी नवंबर 2025 के लास्ट तक जो टोटल तादाद हो चुकी है वो हो चुकी है जी 9,26,884। और यही चीज़ अगर देखें कि मस्कत में टोटल जो है इनकी तादाद है 4,15,792, लेकिन बाकी जितने भी हैं वो मस्कत से बाहर हैं, दारुल हुकूमत से बाहर हैं। तो आने वाले वक्त में जो है मज़ीद इसमें इजाफा होगा और ये पहली बार है कि जब से ये फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क जो है वो काम कर रहा है, तो इस वक्त जो मौजूदा एक्टिव सब्सक्राइबर हैं उनकी तादाद 3,26,406 तक पहुंची है। इसके साथ बात करें अगर नंबर 2 पर जो न्यूज़ है वो है जी, ओमान के अंदर प्लास्टिक बैग के ऊपर जो पाबंदी है इसका चौथा मरहला जो है वो 1 जनवरी 2026 से स्टार्ट हो रहा है। इससे पीछे 3 मरहले ऑलरेडी जो हैं वो हो चुके हैं, जिसमें बड़ी बड़ी शॉपिंग मॉल वगैरह, बड़ी बड़ी शॉप वगैरह को टारगेट किया गया था। और ये जो चौथा मरहला शुरू हो रहा है इसमें छोटे छोटे चीज़ों को भी जो है वो टारगेट किया जाएगा। जो प्लास्टिक बैग हैं एक तो वो गलते नहीं हैं, सड़ते नहीं हैं, इससे माहौल को जो है वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। अगर समंदर में चला जाए या फिर कहीं पर पानी के पाइप में फंस जाए तो काफ़ी मसला जो है वो बनता है और काफ़ी ज़्यादा जो समंदरी हयात हैं इस प्लास्टिक में प्लास्टिक की वजह से जो उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो इसी वजह से माहौल को आलूदगी से बचाने के लिए ओमान जो है वो अपना माशाल्लाह से जो सेटअप है वो बहुत ही अच्छा कर रहा है। तो चौथा मरहला 1 जनवरी 2026 से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप भी इस चौथे मरहले में आते हैं तो प्लीज़ आपको जो भी हिदायत दी जाती हैं उसके ऊपर लाजमी फॉलो कीजिएगा, ताकि आपको कोई भी कानूनी जो मसला है वो पेश ना आ सके। इसी के साथ ही नंबर 3 पर जो न्यूज़ है वो है जी, ओमान क्रिकेट टीम के हवाले से। ओमान क्रिकेट टीम के जो 15 रुकनी टीम है वो T20 वर्ल्ड कप के हवाले से उसका ऐलान कर दिया गया है और इसको जो लीड कर रहे हैं वो है जी जितेंद्र सिंह। और ये जो T20 वर्ल्ड कप 2026 होगा ये होगा जी इंडिया और श्रीलंका में, दोनों ममालिक में इसके मुख्तलिफ मैच होंगे और ये 7 फरवरी 2026 से 8 मार्च 2026 तक रहेगा। इसी के साथ ही नंबर 4 पर जो न्यूज़ है वो है जी, रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से एक झूठी और फेक वेबसाइट के हवाले से वार्न किया गया है। और ये झूठी और फेक वेबसाइट जो है ये बनाई गई है CPA यानी अमान कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी का नाम लेकर, और रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से बताया गया है कि ये वेबसाइट झूठी है। इसके ऊपर जो डाटा वो कलेक्ट करते हैं फिर आपके अकाउंट वगैरह खाली हो सकते हैं। तो बेहतर यही है कि जो भी हकूमती वेबसाइटें हैं उनके ऊपर ही आप अपनी डिटेल जो है वो फिल करें, लेकिन हकूमती वेबसाइटें जो हैं वो इतना ज़्यादा डाटा जो है वो नहीं लेती हैं। लेकिन जो भी झूठी वेबसाइटें होती हैं या फिर फ़ोन कॉल वगैरह, वो आपके बैंक की डिटेल लेकर, आपका ज़ाती डाटा लेकर आपके ख़िलाफ़ जो है वो बहुत कुछ कर सकती हैं। तो एहतियात कीजिए। इसी के साथ ही नंबर 5 पर जो न्यूज़ है वो है जी, मस्कत में बारिश के मनाजर जो हैं वो देखे गए हैं। और इसी के साथ ही ओमान के जो दूसरे मुख्तलिफ गवर्नरेट हैं इसमें भी बारिश के चांस जो हैं वो बताए गए हैं, ख़ासकर अगर मसंदम की बात करें। इसके साथ ही नॉर्थ हल बातना की बात करें, ब्रेमी, इसमें भी बताया गया है बारिश के चांस के हवाले से। और जो एक सर्दी की लहर है वो भी आने वाली है, वो ऑलरेडी आ चुकी है ओमान के कुछ इलाकों में। तो नेक्स्ट भी जो है वो मज़ीद जो है ओमान के अंदर ठंड बढ़ जाएगी। इसी के साथ ही नंबर 6 पर जो न्यूज़ है वो है जी, बांग्लादेश की पहली फ़ीमेल प्राइम मिनिस्टर खालिदा ज़िया जो है वो इंतकाल कर गई हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनकी एज जो थी, उनकी उम्र जो थी वो 80 बरस थी। इसी के साथ ही नंबर 7 पर जो न्यूज़ है वो एक इंतहाई, आप उसको अफसोसनाक कह लें,
یا پھر آپ اس کو اپنے ذہن کے مطابق کچھ بھی سمجھ سکتے ہیں۔ صومالیہ کے حوالے سے، صومالیہ تو آپ نے سنا ہوگا، لیکن میں بھی ہو سکتا ہے مجھ سمیت کچھ اور بھی دوست ہوں جن لوگوں نے صرف اس ویڈیو سے یا پھر آنے والے دنوں میں یا پھر آج سے 3 سے 4 دن پہلے سن رکھا ہو صومالی لینڈ کے حوالے سے۔ صومالیہ اور صومالی لینڈ یہ پہلے ایک ہی تھا، لیکن کچھ جڑپوں کی وجہ سے جو ہے وہ صومالی لینڈ جو ہے وہ الگ ہو گیا، اور صومالی لینڈ کو جو ہے فرسٹ کنٹری جو ہے وہ اسرائیل نے اس کو قبول کیا ہے، یعنی ایک ملک کے طور پر جو ہے وہ اس کو مانا ہے، اور چین جو ہے اس کی مخالفت کر رہا ہے۔ یہ جو صومالی لینڈ ہے، عمان، یمن اور ساتھ میں جو صومالیہ ہے، یہ وسط میں بالکل سمندر کے اوپر لگتا ہے۔ اگر یہ اسرائیل اس کے اوپر کنٹرول حاصل کرتا ہے، قبضہ کرتا ہے، تو یہ رستہ جو سمندری رستہ ہے اس میں کافی زیادہ مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو ہے اس نے اس کو قبول کیا ہے صومالی لینڈ کو، اور چین اور اس کے علاوہ کچھ اور ممالک ہیں جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی نمبر 8 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی عمان کسٹم نے منشیات کے ریلیٹڈ کافی زیادہ جو چیزیں ہیں وہ پکڑی ہیں، یعنی مختلف علاقوں سے، مختلف جگہ سے یہ پکڑی گئی ہیں، اور اگر ان کی ٹوٹل تعداد کی بات کریں تو الکوحل کی جو بوتلیں ہیں وہ 16,960 پکڑی ہیں، اور اسی کے ساتھ ہی 4,482 سگریٹ کے جو پیکٹ ہیں وہ پکڑے ہیں، اور 1,444 جو تمباکو ہے، کھانے والا چبانے والا جو ہے، اس کے پیکٹ پکڑے ہیں۔ تو جو بھی یہ کام الٹے کام کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کو سزا جو ہے وہ تو بھگتنی پڑے گی۔ اگر آپ عمان میں موجود ہیں تو کوشش کریں کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جس سے آپ کو جو ہے وہ قانون کا سامنا کرنا پڑے۔ اسی کے ساتھ ہی نمبر 9 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی مسندم گورنریٹ کے حوالے سے۔ مسندم گورنریٹ میں 22 ایشین افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو غیر قانونی طور پر عمان کے اندر انٹر ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ باقی آپ بہتر جانتے ہیں یہ ایشین افراد کون ہو سکتے ہیں۔ اور 4 دوسرے افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو غیر قانونی طور پر عمان کو چھوڑنے کی کوشش کر رہے تھے، یعنی بذریعہ سمندر جو ہے وہ عمان سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ 22 انٹری کر رہے تھے ان کو پکڑا، اور 4 عمان چھوڑ رہے تھے ان کو پکڑا، اور جو قانونی کارروائی ہے ظاہر ہے ان کے خلاف جو ہے وہ ہوگی۔ اسی کے ساتھ ہی نمبر 10 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی عمان کے اندر کولڈ ایئر کے حوالے سے۔ آپ نے محسوس کیا ہوگا یہ جو دن ہیں یا 3 سے 4 دن پہلے لے لیں یا پھر جو آنے والے ہیں، اس میں آپ کو جو ہے وہ رات کے وقت خاص کر تھوڑی سی ٹھنڈ جو ہے بنسبت آج سے 1 مہینہ پہلے کی تھوڑی سی زیادہ محسوس ہو رہی ہوگی۔ تو جو آنے والے دن ہیں اس میں مزید جو ہے وہ تھوڑی سی سردی کی جو لہر ہے عمان کے مختلف علاقوں میں تھوڑی سی زیادہ ہو سکتی ہے، اور انہی دونوں میں جو ایک علاقہ ہے عمان کا سکھ، اور سکھ کے علاوہ ایک دوسرا علاقہ ہے وہاں پر جو درجہ حرارت ہے وہ 0 پر جو ہے وہ بھی آ جاتا ہے، اور ہلکی پھلکی جو ہے برف باری وہ بھی ہوتی ہے۔ باقی انشاءاللہ جیسے کہ مزید اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ ویزوں کے حوالے سے یعنی جو نارمل ورک ویزے ہیں اس کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ نہیں، وزٹ کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ نہیں، جیسے کوئی آئے گی انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہم آپ سے کرتے ہیں، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل ٹیک ود اردو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیں جو ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں یوٹیوب چینل پر، فیس بک پیج پر، ٹک ٹاک اکاؤنٹ پر، انسٹاگرام اکاؤنٹ پر، یا پھر آپ ہمیں پہلے جس کا نام ٹویٹر تھا اب اس کا نام ایکس ہے، آپ اس پر بھی ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ملتا ہے آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنی سجیشن جو ہے کمنٹ میں لازمی دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔